नमस्कार दोस्तों, तुम दिखाते जम्मू परिवर्तन। मैं थोड़ा दोस्त अजय सलाथिया। दोस्तों, अज मधुकर केर सिंह उंदा जन्म ध्याड़ा है। बड़े गै मशहूर डोगरा कवि जिन्हें जन्म लेता ग्रां गुड़ा सलाथिया की धरती पर, इस वीर भूमि पर जन्म लेता। और अज इधर जम्मू कश्मीर के मते सारे जेडे शायर ने कवि ने उत्थे पुज्जे दे ने। इसलिए जेडे कश्मीर के बड़े प्रसिद्ध शायर वो गलबात करा रहे हैं। तुसेंगी पहले मैं ये दस्सी ओड़ां कि अज इधर धाम है और इधर तुम दिखा दे हो, इधर अंबल भी बने दा और सगले वाला अंबल। और दिखो इत्थे जड़ी है अग लगी दी है और मिठे चौल भी हैं और इत्थे कवियें वास्ते जड़ा रुट्टी का इंतजाम भी होता है। तुसेंगी मैं ज़्यादा जड़ा टाइम ना तुसेंगी हुण मैं मुलाकात करवाना जेडे इधर का मुशायरा अंदर चला दा, जेड़ा कवि सम्मेलन है। मते जेडे शायर ने मन्ने परमन्ने शायर इत्थे पुज्जे ने। मदन रंगीला होर भी इत्थे पुज्जे ने, साढ़े जनक खजूरिया होर भी पुज्जे ने और मोहन सिंह होर भी अंदर बैठे ने। आओ पहले जेडे कश्मीर के एक शायर ने, प्रसिद्ध शायर, वो अपनी जेडी गलबात रखा दे, उंदे कन्नै गलबात करने। उसमें क्या लिखा था? ऑल नंबरदार, पटवारी, नायब तहसीलदार, व्हाट्सओवर जो होते हैं इस लाइन में हैरारकी में, वो तो पटवारी साहब बताएंगे, विल एंश्योर दैट नन ऑफ द सब्जेक्ट्स डाई ऑफ स्टारवेशन। ये कोई मामूली बात नहीं है, आजकल हम बहुत कहते हैं। और फिर दूसरी बात जो उनके अहद में हुई, फ्री एजुकेशन, उसको हम जबरी तालीम इसलिए कहते हैं। जबर मीन्स फोर्स ना, फोर्स एजुकेशन। अगर कोई बच्चा स्कूल न जाता, उसको पेरेंट्स को पकड़ के ले जाते थे, चाहे सजा होती थी चाहे जुर्माना। ये साढ़े जनक और बैठे थे, ये साढ़े बबली और बैठे थे, मदन और उधर चलिए। एक शायद नोटबुक या बुक और वो कलम जिससे वो लिखते हैं वो मिलता था। आपको ताज्जुब होगा, उस वक्त मॉन्ट्रियल में भी फ्री एजुकेशन नहीं थी। मॉन्ट्रियल में भी फ्री एजुकेशन नहीं थी। अब जो एजुकेशन वाले यहाँ प्रिंसिपल साहिबा हैं, इन्होंने बहुत पढ़ा होगा उनके बारे में कि उन्होंने कैसे फ्री एजुकेशन को शुरू किया, लेकिन हमारे यहाँ उससे पहले का था। ये मैं एक दो बातें मैंने, जब मैंने उर्दू टेक्स्ट बुक्स यहाँ की बोर्ड स्कूल एजुकेशन की वो की, उसमें मैंने कहा कि भाई जम्मू की पर्सनालिटीज कहाँ है। तो फिर दो हमें ऐसी पर्सनालिटीज मिली, मियाँ डेडू और बाबा जत्तू। दोनों को मैंने कोर्स में शामिल किया है। उस वक्त तक कश्मीर के किसी शख्स से उर्दू में लेसन नहीं होता था। फिर एक खत भी लिखवाया किसी से, वो लद्दाख से जम्मू आया और रास्ते में कौन कौन सी जगह, पत्नी वगैरह। और इसी तरह से हमने उस पे पत्नी पे भी कुछ, पत्नी टॉप पे कुछ लिखवाया, मानसर पे भी। और यहाँ के उर्दू शायर जो थे, माफ कीजिए मैं डोगरी शायरों को ले भी सकता था, लेकिन अगर मुझे मालूम होता तो मधुकर पे हमने एक लेख लिखवाया होता, उसको शामिल किया होता। अर्श सहबाई को मैं ले आया उर्दू निसाब में, निशात किश्तवारी को मैं लाया हूं, और सबसे ज्यादा खुशी जिससे मुझे हुई, आबिद मुनावरी को मैं ले आया इसमें। और आबिद मुनावरी तो ऐसे थे कि वो, अरे क्या कहूं मैं, कैसे वो बिछते थे, फिर छोटी बहरों में कहते थे गजलें, बहुत बढ़िया। और कितने उसके शागिर्दों की एक जमात, हकीम मंजूर से लेके क्या क्या, डोगरी में भी लिखा था। नहीं डोगरी में भी लिखा होगा, लेकिन हम तो जानते नहीं, हम तो उर्दू की वजह से जानते, ज्यादा उर्दू ही में लिखा। तो ये थोड़ा सा हमने उस वक्त किया कि क्या बात है, हमारे यहाँ उर्दू टेक्स्ट बुक आती है, सुब्रमण्यम भारती का जिक्र है, वाजिद अली शाह का जिक्र है, दूसरे हीरोज का जिक्र है, लेकिन हमारे यहाँ का लोगों का नहीं है। तो इस तरह से हमने थोड़ी बहुत जो हम कर सके खिदमत उर्दू की, इसी तरह से हमने पुंछ के लोगों को, उनको शामिल किया सिलेबस में। तो मैं कहता हूं कि हमें इसी तरह से जम्मू और कश्मीर को
زبانوں کے ذریعے تھوڑا بہت برجنگ کرنا چاہیے. اگر ٹرانسلیشن زیادہ سے زیادہ ہو، میں کہتا ہوں کہ اگر ٹرانسلیشن نہ ہو تو ہم ایک دوسرے کے لیے گونگے ہو جائیں گے. ساہتیہ اکیڈمی یہ کام کر سکتی ہے. میں تو دعا کروں گا کہ ایسا ہی درشن درشی جیسا ہی آدمی نیا کنوینر ہو جو نہ صرف ڈوگری کا خیال رکھے بلکہ یہاں کی جو اور زبانیں ہیں، پرگی ہے، بلتی ہے، کشمیری ہے، ان کا بھی خیال رکھے تاکہ یہ زبانیں ایک ساتھ ترقی کریں، ایک ساتھ آگے بڑھیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے، چراغ سے چراغ جلتا ہے. آپ چراغ سے دوسرے چراغ کو نہیں بجھا سکتے بلکہ جلا سکتے ہیں. بہت خوب. جتنا آپ انہیں اس کی طرف توجہ دیں اتنا روشنی بڑھے گی اور پھر ہم سب اجالے میں آئیں گے. ایک اور بات میں آپ سے کہتا ہوں کہ میں نے ہندوستان کی تقریباً ہر اسٹیٹ دیکھی ہے، ہر جگہ میں گیا ہوں. پاکستان بھی میں نے چناری سے لے کے کراچی تک دیکھا ہے. باہر کے کچھ ملکوں میں گیا ہوں. میں کہتا ہوں کہ یہ کشمیری جو ہے، یہ یہاں کہتے ہیں ہم کشمیری اور ڈوگرا. آپ دبئی میں دونوں سے ملیے ایک ہے، سعودیہ میں دونوں سے ملیے ایک ہے، امریکہ میں دونوں سے ملیے، جرمنی میں ملیے ایک ہے. اس لیے ہمیں یہاں بھی بعض معاملات میں ایسی ایکتا پیدا کرنا چاہیے جس سے ہم لوگوں کا پرپس جو ہے وہ آگے بڑھے، ہم لوگوں کا کلچر آگے بڑھے. ہم لوگوں کی یہ جو کیا کہیں گے، انہوں نے ویسے شبد میرے پاس کہا ہے جیسے آپ لوگوں نے یوز کیے پوئٹری میں کہ وہ امنگیں ہماری جو ہیں، کہ آگے آنے والے لوگ جو ہیں وہ بھی ہم کو یاد کریں. جیسے آج ہم نے مدھوکر کو یاد کیا، ہمیں بھی کچھ ایسا کرنا چاہیے کہ آنے والے ہم کو بھی یاد کریں. تو مجھے لگتا ہے کہ ایسا کام ہو رہا ہے. یہ جو نظمیں سنی، اب میں آپ کو کوئی شعر سناتا، لیکن کیا کروں، انہوں نے مجھ سے کہا نہیں تھا کہ ایک خطا میں ایک 4 مصرے وہ میں آپ کو سناؤں گا. پتہ نہیں آپ بڑی دیر سے منتظر میں یہاں ہوں، منتظر ویٹنگ، بڑی دیر سے منتظر میں یہاں ہوں، کسے میں کہوں میں کہاں تھا کہاں ہوں، کسے میں کہوں میں کہاں تھا کہاں ہوں. ازل سے چلا ہے جو دوش ابد پر، ازل مینز بگننگ، ازل سے چلا ہے جو دوش ابد پر، آنت کے گھوڑے پر، آنت کے کندھے پر، اسی قافلے کا میں اکثر روا ہوں. میں چلتا ہوا منہ کرتا ہوا ریفلیکشن اسی کا ہوں. بہرحال اور کشمیری میں ایک مطلب میں آپ کو سناؤں گا غزل کا. کشمیری کے ساتھ یہ ہوا ہے: اندن سری گرنتے کھاو، اندن سری گرنتے کھاو، سیون بلبل کس کر گراو. رائٹ لیفٹ، آگے پیچھے سب یا تو کوے ہیں یا گدھ ہیں. بلبل بیچاری کس سے فریاد. اس کا ایک شعر ہے کہ مول یود پنوی ژھانڈن چھُے، مول یود پنوی ژھانڈن چھُے، گژھ نیر بازر اکہِ پھرِ راو. اگر تمہیں اپنی قیمت جاننا ہے تو جاؤ بازار میں ایک دن ایک بار کھو جاؤ، تب تمہیں اپنی قیمت کا اندازہ ہوگا. کیوں تو ہم کہتے ہیں سب ہم ہی ہم ہیں. بہرحال اور